बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हाज। मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हाज साहब, आज 3-4 चीज़ें हुई हैं। सबसे अफसोसनाक बात, एक और खुदकुश बॉम्बिंग, और काफ़ी मेरा ख्याल है कि मैरियट के धमाके के बाद दूसरी बड़ी और भी हुए हैं, लेकिन जिसमें कि कैजुअल्टी की तादाद और डिवेस्टेशन के हवाले से। फिर ये है कि सदर जरदारी साहब बलूचिस्तान में उनकी एक्टिविटीज़, कल उनकी तकरीर भी है। और तीसरी अहम बात ये कि आज बिलाखिर बराक ओबामा साहब ने अपना रिव्यू जो वो अनाउंस करना था वो कर दिया है। ये तीनों के तीनों मसाइल जो हैं ये अपने अपने तौर पर एक अलग अलग प्रोग्राम चाहते हैं, लेकिन बात ये है कि 2 मरतबा, हालांकि हम उन दिनों लॉन्ग मार्च के सिलसिले में हमने स्पेशल प्रोग्राम्स भी किए हफ्ता इतवार में, लोग नाराज हो जाते हैं, कहते हैं जी जुमे का दिन हमारा दिन है, कॉलर्स डे, आप कॉलर्स डे है, और फिर ज़ाहिर है अगर लोगों का दिन है तो लोगों में हम भी शामिल हैं। 051-280-5031। और नुसरत साहब, वो जो जरदारी साहब गए ना, जरदारी साहब की और ओबामा की तकरीर में मुझे कोई ज्यादा फर्क नहीं लगा, बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। अच्छा, वो भी कहते हैं कि ये 46 अरब रुपए ले लो। जनरल मुशर्रफ की भी यही तकरीर थी कि हाँ भाई बड़े पैसा खर्च कर रहे थे ओबामा और जरदारी। सुनो सही ना, यही है कि पॉलिसी का तसलसल। जरदारी साहब के 46 अरब रुपए ले लो, बड़े तरक्याती ऐसा काम करूंगा कि आइंदा आने वाली नस्लें याद करेंगी। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया था अपने दौर में, आज तक नस्लें बलोचों की याद कर रही हैं। ये भी उसी तरह का काम, आप लोगों से बात करें, पैसों से ना खरीदा जाए। अब आप देखें $1.5 बिलियन अगर ओबामा साहब हमें देंगे और पता नहीं किसको देंगे और फिर कहाँ खर्च होगी, तो क्या ख्याल है हम अमेरिका के हमनवा बन जाएंगे? हमें इससे कोई नहीं। हम ये कहते हैं ये बला हमारे सर से टालो, यहां से निकल जाओ। अफगानों को अपने हालात, तो अमेरिका को खतरा है पाकिस्तान और कबायली इलाकों से। भाई आप यहां से चले जाओ, हमने तो आपको दावत नहीं दी, तो हमारे मसला खुद हल हो। ये खुद को ये जमरोद वाला वाकया ना हो हमारे पिंडी में और लाहौर में और कराची में। और अच्छा, जमरोद में मस्जिद में इसलिए हंगामा हुआ कि खासादारान जो हैं वो अमरीकी फौज है। अमरीकी क्यों फौज है? ये अमरीका यहाँ पर। नुसरत साहब, आप क्यों एक इतनी सी बात जनरलाइज कर लेते हैं? नमाज पढ़ने पाबंदी अगर जब तक आपको, ये किसने कहा कि आपने, ये किसने किया हुआ है? ये मुसलमान तो कर ही नहीं, मुसलमान बेशक करें या ना करें, मुसलमान तो ये काम नहीं करते। नहीं, अमेरिका तो बेशक हमारे मुल्क को 65 में भी और 71 में भी अमेरिका ने हमें धोखा दिया। हमारा अमेरिका के साथ कोई अलायंस बन नहीं सकता। वो अपनी जंग लड़ रहा है, हमें यूज कर रहा है। हमें $1.5 बिलियन, मैं कहता हूँ $10 बिलियन भी देना पर मंथ। आप साल की बात करें, $10 बिलियन पर मंथ देना। फिर भी हमने भी धोखा दिया। हमारे अयूब खान ने 10 साल हुकूमत की, चक्कर चलाता रहा कि मैं कम्युनिज्म के खिलाफ लड़ूंगा, फ्रेंड्स नॉट मास्टर लिख के फारिग हुआ। उसके बाद गाजी मिल्लत फातेह अफगानिस्तान तशरीफ लाए, वर्दी समेत 11 साल हुकूमत की। मेरे और तुम्हारे बोलने पर पाबंदी, जो बोले उसको कोड़े, और अपना लोगों को फांसियां लगाई, जलावतनी में भेजा, लेकिन कहा कि मैं अफगानिस्तान में जमहूरियत बहाल करूंगा। फातेह पाकिस्तान की बात करें। और उसके बाद आ गए जनरल परवेज मुशर्रफ साहब, उन्होंने भी डेवल्यूशन किया। तो बात यह है कि चक्कर हमने भी काफी चलाया ना। चक्कर देखें, मकसद ये तो दोनों तरफ है, आप बराबर लगी हुई। हम उनको चक्कर देने की कोशिश करते हैं, वो हमें देने की कोशिश करते हैं। लेकिन देखें, प्रेसिडेंट हमने नहीं दिया बलूचिस्तान के, हमें चलो ठीक है, हम उनको चक्कर देते रहे, वो हमें चक्कर, मैच ड्रा हो गया, ठीक है, चल रहा है चक्कर। ये है चोरों को पड़ गए मोर। अब ये देखना है कि मोर कौन है, चोर कौन। और मोर देखा ना, वो है अमरीकी, हम है पाकिस्तानी। हम अपने स्टाइल से इसी तरह रहेंगे। वो अगर पैसे देते हैं, लेकिन हमारी ये जंग हमसे हमारी जान छुड़ा, हम सुखी हैं, कोई पैसा नहीं चाहिए। बल्कि हमसे कोई 150 हजार लाख रुपया, 2 लाख रुपया हम अमेरिकन इन्वेस्टर को यहां पर भेज दिया करेंगे कि हमें आपकी नहीं चाहिए। लेकिन प्रेसिडेंट जरदारी साहब गए, क्या वहां पर डैम बनाने के लिए लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे? मैं आप वहां जाकर नाराज लोगों से बात करें। वहां पे डैम तो आप 2000 बना, चलो अभी भी कल है नाराज डैम बनाने से क्या वहां बुनियादी बात है। अभी 3 बातें हैं। देखो, कल हमने सारा प्रोग्राम जो है ब्रदर बलूचिस्तान पे किया था। बुनियादी बात अभी जो फौरी तौर पर उन्हें जो जख्मों पे मरहम चाहिए, एक तो ये कि अगर मिसिंग पीपल की इतनी तादाद लिस्ट है, खास तौर पर अगर खवातीन हैं, सबको पता, खास तौर पर सबको पता है, सारी चीजें आप चुप करके गए, ये हमने पहुंचा दिए, वापस आपके बंदे कर दिए। सबसे पहली बात ये है कि मिसिंग पर्सन पेशावर से कॉल, मैं समझता हूँ आधा मसला वही पेशावर से जाता है। जी, पेशावर से कॉलर डे। जी वालेकुम अस्सलाम, पेशावर से बोल रहा हूँ। जी सर, ये आजकल जो खुदकश हमले हो रहे हैं,
یہ ٹی وی میں جو آپ اتنا بڑھ چڑھ کر یہ بتا رہے ہیں کہ خود کا شامل ہے اور یہ سب کچھ کر رہے ہیں نا، تو یہ تو نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کو ڈسکریج کریں، اور جتنا ڈسکریج کریں گے لوگ اتنے مطلب اس سے مایوس ہوں گے اور اس کے خلاف ہماری نفرت بڑھے گی. ہماری نفرت ان سے ہے بھائی جان، ہماری نفرت ہے جو یہ کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکیوں چلے جاؤ یہاں سے، افغانستان سے چلے جاؤ، جان چھوڑو ہماری. امریکہ بھی چلا جائے گا، لیکن جو یہ آج جمہوریت میں ہوا یہ تو مطلب کہ انسانیت کی توہین ہے. جی عجیب، بڑی مہربانی بھیا. میں بھی آپ کے آگے یہی التجا کر رہا تھا کہ غصہ اگر امریکنوں پہ ہے تو ان بد نصیب خاصہ داران کا کیا قصور ہے جو وہاں پہ جمعے کی نماز پڑھ رہے تھے میرے باپ. میں صرف یہ کہہ میں آپ سے نصرت صاحب بالکل آپ وہی بات کرتے یہ ہے کہ غصہ امریکہ میں ہے. ڈی اے خان تم اور میں ہو کر آئے وہاں پہ گھروں میں خط بھیج دو، یا تو اسلام قبول کر لو، وہ آلریڈی اسلام میں آپ کے ٹھیک ہے فقہ کے نہیں ہوں گے، ورنہ آپ جزیہ دو یا پھر ہماری دستور سے دور نکل جاؤ، یعنی مائگریشن کر جاؤ. اب یہ تو اس میں امریکہ کا تو کوئی تعلق نہیں ہے نا. امریکہ کا تعلق ہے نا، امریکہ کا تعلق ہے. آپ یہ ساری چیزیں جو کر رہے ہیں، اگر اچھا جب امریکہ نہیں آیا تھا کیا اسی طرح کے خطوط جا رہے تھے؟ جی الحمدللہ. جی ارے کہاں مجھے بتائیں، یاد نہیں کیا اس وقت ٹانک اور ڈی آئی خان میں امن نہیں تھا؟ جب بغداد میں ہلاکو خان آیا تھا اس وقت امریکہ تھا، بیٹھ کے بحث ہو رہی تھی طوطا حلال یا حرام. ماشاءاللہ ہمارا شروع سے کام ہے نا یہ. دیکھو آپ بھی ٹریک کرتے ہیں. اچھا کیا یہ ایسا نہیں؟ اچھا اس وقت امریکہ کر جاتے ہیں جس کے پاس. اب تم مجھے بتاؤ یہ بحث ہو رہی تھی کہ طوطا حلال ہے یا حرام. جو بغدادی تھے وہ پاکستانی تھے اس زمانے میں، اس زمانے میں امریکی تھے. تو پھر کیا میں بغداد کی مثال یہاں ہمارے ٹانک اور بنو کو آپ ہمارے ہاں برادر ہمارے ہاں مسئلہ ہم کہیں ہماری جان چھوڑو خدا کی. میں کہہ رہا ہوں ہم مسلمانوں میں مسلکی اور فقہی اختلافات رہے ہیں، اور بعض اوقات جب ہمارا ڈبیٹ کی حد تک دیکھیں حسن بن صبا خالی ڈبیٹ کرتا تھا. حسن بن صبا یہاں پر پاکستان کے فیصلہ آباد سے کال، فیصلہ آباد سے کال. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خورشید میں بول رہے ہیں شیخ پورہ سے. جی شیخ پورہ سے. جی جی میں یہ بات کر رہے ہیں خود گشت ماکی کی. بھائی آپ سوچ رہے تھے کہ غیر مسلم تو کر ہی نہیں سکتا، ہم ہی مسلمان ہیں جو خود گشت ماکی کر رہے ہیں اور بدنام امریکیوں کو کر رہے ہیں. کرتا تو کافی میں تو اتنی ضرورت ہے کہ خود گشت ماکہ کر لیں. قاتلوں میں نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. جی بڑی مہربانی. اچھا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ہمارا جو ادھر اسپیکر ہے یہ بلاسٹ کر رہا ہے. ادھر ٹھیک آ رہا ہے، اور میں ٹھیک ہوگا. اچھا صرف ہمیں نہیں سنوانی آ رہا ہے، ہمیں تھوڑا سا پرابلم ہو رہا ہے، لیکن ادھر ٹھیک. یہ پینل والے ناراض ہیں تم سے؟ نہیں وہ. اچھا ایک جو ای میل ہے بہت امپورٹنٹ ہے، وہ میں نے پڑھنی ہے. ساحل روشن صاحب نے، اچھا ایک تو یہ تمام جو ای میلز ہیں ان میں سے اکثریت آپ نے جو ریکویسٹ کی تھی نا ناظرین سے کہ بھی ہم جو فیلڈ میں جا رہے ہیں تو بھیا بے پناہ اکثریت. پہلے فیصلہ آباد کی کال سن لیتے ہیں پہلے کالرز فرسٹ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی بھائی جان. بھائی جان پہلے تو یہ ہے کہ آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں، اور جس طرح سے آپ نے عدلیہ کی بحالی میں کردار ادا کیا پوری قوم اس کے لیے آپ لوگوں کی مشکور ہے، اور امید رکھتے ہیں کہ آئندہ بھی آپ اسی طرح سے حکومت پر پوری نظر رکھیں گے اور ان کے کارناموں سے قوم کو آگاہ کرتے رہیں گے. اور دوسرا بھائی جان میں نے یہ عرض کرنا تھا کہ میرا تعلق ٹیکسٹائل سے ہے، اور اس وقت جو برے حالات ٹیکسٹائل کے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ایک خصوصی پروگرام فیصلہ آباد آ کر کریں اور ٹیکسٹائل کے مثال جو ہیں وہ حکمرانوں تک پہنچائیں. لوڈ شیڈنگ اور بجلی گیس کی قیمتوں میں اضافے نے شعبے کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے، اور اتنی بے روزگاری ہو گئی ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے. یہ بے روزگاری جو ہے جرائم میں اضافے کا باعث بن رہی ہے، اس پہ آپ کی بہت توجہ کی ضرورت ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا جی یہ بجلی اور ٹیکسٹائل کی بات کی نا، یہ سوئی گیس اور بجلی کی، اس دن مجھے انجینئر نادر صاحب کا فون آیا اور بڑے دکھی دل سے انہوں نے کہا، اسلام آباد سے ہی انہوں نے کہا کہ یعنی اوگرا نے سوئی گیس والوں کو کہا کہ آپ 16% آپ بڑھائیں، انہوں نے 100% بڑھا دی اور سوئی گیس ملتی نہیں ہے، بجلی ملتی نہیں ہے، اور بل ہے کہ آپ تصور جس کا 5,000 بل تھا یا 2,000 بل تھا اس کو 30-40. مجھے یاد آیا ہمارا جو ساتھی نہیں رانا قیصر ڈیلی ٹائم میں، اس نے مجھے بہت جل کے فون کیا، کہتا ہے جی آپ کو کبھی یہ توفیق نہیں ہوئی ہوگی، یہ بھی کہا کمرہ آپ کے بالکل کہ آپ وہ ظاہر ہے تو وہ کہنے لگا کہ آپ کو تو توفیق